अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, मैं हूं आमिर भट्ट और आप मुझे देख रहे हैं यूट्यूब और फेसबुक पर। नाजरीन, आज की इस वीडियो में मैं दो मौज़ूआत पर गुफ्तगू करना चाहूंगा। मेरा एक सवाल कबीला पटवार और उनके हामियों से है, और नंबर 2 एक ऐसी डिसेप्शन जिसके पीछे बड़ी कार्रवाइयां डाली जा रही हैं और कौम को उस डिसेप्शन में उलझा के रख दिया गया है, मैं उस पर आज गुफ्तगू करूंगा। शुरू करते हैं। मेरा सवाल कबीला पटवार, उनके हामियों, मजहबी दीनी जमातों समेत मीडिया मालिकान, मीडिया हाउसेस के मालिकान और सहाफियों से जो अपना जमीर, ईमान और वतन फरोशी में पूरी दुनिया के टॉप पे उनका क्राउन बने बैठे हैं। और इसके साथ साथ मेरा यह सवाल पाकिस्तानी कौम के आम शहरी के लिए भी है। आपके नजदीक क्या चीज अफजल है? क्या अमले सालेह, जायज हलाल और ज़बीहा गोश्त खाना, मुर्गी, बकरी, बछड़ा, गाय, ऊंट, उनके ऊपर अल्लाह के अहकामात के मुताबिक तकबीर पढ़ के ज़बीहा करके उसको खाना, या फिर कुत्ता, चूहा, सांप या खंजीर का गोश्त, या फिर इससे भी बढ़ के कि कब्रों को खोद के उसमें से मुर्दों को निकाल के उनका गोश्त खाना, या फिर अपने ही किसी अजीज, अपने किसी भाई बहन की कब्र खोद के उसका मुर्दा गोश्त खाना अफजल है? इसमें से कौन सी चीज बेहतर है? यकीनन आपका जवाब होगा अल्लाह पाक के बताए हुए अमले साले के मुताबिक, नेक अमाल के मुताबिक, उस पाक और हलाल गोश्त को हलाल और पाक तरीके से कमा के खाना जो है वो नेक और साले अमल है। तो फिर पाकिस्तान का मीडिया, जंग जियो ग्रुप, पीडीएम, इनकी सियासी क़यादत और इनके हैंडलर्स खंजीर को, मुर्दार को या अपने ही बहन भाई के मुर्दा गोश्त को खाने का प्रचार क्यों कर रहे हैं? उसको दुरुस्त क्यों गंदान रहे हैं? दिन रात पूरे मीडिया के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर ये मैराथन ट्रांसमिशन क्यों चला रहे हैं, जिसमें गलत को हलाल और जायज करने की, करार देने की हमारी आम सादा लो जो कौम है, जो हमारे शहरी हैं, उनको ये बेवकूफ बना के क्या बेचना चाह रहे हैं? अगर आपका जवाब यह है कि मुर्गी, बकरी, बछड़ा, ऊंट, ज़बीहा अल्लाह का नाम पढ़कर, तकबीर पढ़कर हलाल तरीके से हलाल अमल है और उसको अडॉप्ट करना राह रास्त है, सही सिरात मुस्तकीम है, तो फिर हमारी कौम को, इन पटवारियों को और उनके हवारियों को यह समझने में क्यों दिक्कत आ रही है कि आपको तोहफे में मिलने वाली कोई चीज आप बेचकर अपने ऊपर लगाएं या अवाम के फलाही कामों पे लगाएं, वो बेहतर है? या पाकिस्तानी कौम जो डूब रही थी, जलजले से मुतासिर थी, जल रही थी, बिलक रही थी, बैरून मुल्क से जो उनकी इमदाद आई, उनको हड़प जाने वाले, उनको खा जाने वाले किस तरह से जायज काम कर रहे हैं, और उसको पाकिस्तान का मीडिया, पाकिस्तान के जमीर फरोश सहाफी, पीडीएम और उनके हैंडलर्स क्यों कर इस गलत अमल को, जो कि अपने भाई का गोश्त खाने से भी बदतर, खंजीर हराम गोश्त खाने से भी बदतर है, उसको ठीक गर्दान रहे हैं। और वो हलाल अमल जो जायज कानून में भी है, आइन में भी है और रसूलों के मुताबिक भी है, जो आपको तोहफा मिला, इमरान खान ने उसको बेचा और उसको बेच के अपनी जाती या अपनी मुआशरती या फलाही पब्लिक की फलाह के लिए कोई काम किया, तो वो कैसे गलत हो गया और ये किस तरह से दुरुस्त हो गया कि जो दूसरे ममालिक ने आपके पाकिस्तानी डूबते बिलकते पाकिस्तानियों की मदद की, उस माल को खाने को गलत करार नहीं दे रहे, बल्कि उल्टा उसको ठीक कर रहे हैं, उसका दिफा कर रहे हैं, उसकी वकालत कर रहे हैं। ये लोग कोई मौका नहीं जाने देते जहां पर ये जाली तरीके से इमरान खान के ऊपर मजहबी हमले करें। ये दीन के ठेकेदार हैं, ये कौम के खैर ख्वाह हैं। देखिए, वो घड़ी बेचने के ऊपर भी ये उसको भी मजहबी रंग देने की कोशिश कर रहे हैं, और लेकिन खुद इन्हीं न्यूट्रल्स, इन्हीं मजहब के जाली ठेकेदारों और इन्हीं गुमाश्तों, इन्हीं मीडिया के बिकाऊ जर्नलिस्ट सहाफियों के नाक के नीचे पाकिस्तान में हम जिन्स परस्ती की फिल्म को दिखाने का बिल मंजूर कर लिया गया, उसकी इजाजत दे दी गई। और इनको मौका चाहिए कि इमरान खान ने अगर दांतों में टूथपिक भी मारी है तो ये इसने मजहब की तौहीन कर दी, क्योंकि इसने उस जायज तरीके से नहीं मारी। ये हाल है। आज की वीडियो का दूसरा मौजू भी वो डिसेप्शन है। क्या है? आप देखिए, पिछले 4-5 दिनों में ऐसी बड़ी कौन सी चीजें हो रही थी जिसको छुपाने के लिए अचानक से इनको वो बैनुल अक़वामी मुल्ज़िम और मुजरिम को लॉन्च करना पड़ा,
جس کے اوپر خود ناروے میں, سوئٹزرلینڈ میں اور دنیا کے بیشتر ممالک میں نہ صرف مقدمات ہیں بلکہ یہ مفرور ہے, اشتہاری ہے, اور بڑے بڑے سنگین جرائم, دھوکہ دہی اور ہیومن سمگلنگ, ہیومن ٹریفیکنگ سمیت بے شمار خطرناک جرائم میں وہ بندہ نہ صرف نامزد ہے بلکہ مفرور اور اشتہاری ہے. اس کو لا کے عمران خان کی گھڑی کو گھنٹا بنا کے یہ لوگ اس پہ اوپر سوار ہو گئے. اور نہ صرف, کیا مطلب تھا, انہوں نے صرف کردار کشی کرنی تھی؟ نہیں, یہ ایک ایسی ڈسیپشن ہے جس کے پیچھے ان کے بہت بڑے مقاصد ہیں, وہ جاننے بہت ضروری ہیں. سب سے بڑا مقصد تو یہی تھا کہ ہینڈلرز نے جن مجرمان کو پاکستان کے اوپر حکمران بنا کے مسلط کیا اور پاکستان کی عدلیہ کو, پاکستان کے عدل دینے والے ایوانوں کو نکیل ڈال کے ان کو بلیک میل کیا, بلکہ ان کو بھی مفلوج کر کے رکھ دیا تاکہ وہ انصاف نہ کر پائیں, وہ عدل نہ دے پائیں. تو پھر بیرون ملک کی عدالت, برطانیہ کی عدالت نے عدل دیا, برطانیہ کی عدالت نے یہ سرٹیفکیٹ دیا کہ شہباز شریف بین الاقوامی چور ہے, جھوٹا ہے. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ آپ کا یہ میڈیا, آپ کے یہ ہینڈلر جو محافظ ہیں, یہ شہباز شریف کو نکیل ڈالتے اور پی ڈی ایم کو اور موجودہ سٹنگ حکومت کو ٹف ٹائم دیتے کہ اب تو تمہیں برطانیہ کی عدالت نے بھی یہ کہہ دیا ہے کہ تم جھوٹے ہو, کیونکہ تم ان کے کیے ہوئے کلیم کا, ان کے دعوے کا جواب نہیں دے سکے, بلکہ تمہیں الٹا ان کو جرمانہ دینا پڑا. تو کجا آپ کا میڈیا اور تمام سٹیک ہولڈرز اور لا انفورسمنٹ کے ادارے اس کے اوپر بات کرتے, تو اس کو پس پشت رکھنے کے لیے انہوں نے عمر فاروق ظہور جیسا بین الاقوامی مجرم لانچ کر دیا, جس کی واضح تصاویر, واضح ویڈیو نہ صرف پاکستان کے بڑے بڑے جو پاکستان کے سٹیک ہولڈرز ہیں جو اس وقت رجیم چینج آپریشن میں باقاعدہ ماسٹر مائنڈ بھی ہیں اور امپلیمنٹ بھی انہوں نے کیا, اس کے علاوہ آپ کے کچھ پڑوسی ممالک یا اس خطے میں کچھ ایسے ممالک کے بڑے بڑے پلیئرز بھی ہیں جن کو بین الاقوامی لیول پہ بڑی بڑی کرپشنز میں جن کا نام آ چکا ہے, وہ بھی دیکھے جا سکتے ہیں ان ویڈیوز, ان تصاویر میں. تو ایسی کیا ضرورت تھی؟ یہی ضرورت تھی تاکہ کوئی ہینڈلر سے یہ نہ پوچھے کہ جس شہباز شریف کو تم نے لا کے پاکستان کے اوپر مسلط کیا, پاکستان کی اکانومی کا بیڑا کر کیا, اخلاقی اقدار کو ڈبو کے رکھ دیا, پاکستان کے غریب کو تم نے مہنگائی کی چکی میں پیس دیا, جرائم اپنے پیک پہ چلے گئے کہ مجرمان جو ہیں وہ پرائم منسٹر کی کرسی پہ جا بیٹھا ہے ایک, بجائے اس کے کہ قوم یہ پوچھتی, انہوں نے اس کے اوپر ایک ڈسیپشن کریٹ کی. انہوں نے 5th جنریشن وار میں اپنے فلدی ہونے کا, اپنے بدترین ہونے کا ایک اور ثبوت دے دیا. انہوں نے اس کو پسے پشت رکھنے کے لیے عمران خان کی گھڑی والا معاملہ سامنے کیونکہ عمران خان کو اگر آپ اس کی کرکٹ لائف سے لے کے آج تک کتنے ادوار گزرے, اس میں شوکت خانم آیا, اس میں کے پی کے کی حکومت آئی, اس میں پاکستان کی حکومت آئی, اس میں پنجاب کی حکومت تھی, پھر اس کے علاوہ اس نے نمل یونیورسٹی بنائی, بے شمار کام کیے, کسی ایک میں بھی اتنی سی بدعنوانی یا کرپشن نہیں پکڑ سکے. تو آج آ کے اس بازو پر سے انہوں نے وہ گھڑی اتار لی جو عمران خان نے اس کو دے کے, ان سب کو دے کے ان کا جینا حرام کیا ہوا تھا. تو اس کی کیا وجہ تھی؟ یہی وجہ تھی کہ قوم ان ہینڈلر سے, ان نیوٹرل سے وہ سوالات نہ پوچھے, وہ چیز نہ پوچھے کہ برطانیہ کی عدالت میں کیا ہوا. نمبر 2, یہ جس طرح سے PAA یعنی ملٹری کا جو ایکٹ ہے, اس میں پاکستان آرمی ایکٹ PAA جو اس میں جو رد و بدل کرنا چاہ رہے تھے, اس کو پس پشت ڈالنا تھا. اس کے علاوہ عمران خان کا جو اس کے اوپر قاتلانہ حملے کی FIR ابھی تک درج نہیں ہو رہی, جو اعظم سواتی کے معاملات ہے اس کو عدالت میں انصاف نہیں مل رہا, وہ تمام چیزیں پائل اپ ہو چکی. ارشد شریف شہید کے کیس کے اوپر سے دھیان بٹانے کے لیے ایسی کئی چیزیں پچھلے 5-7 روز میں ہو رہی تھی, ہفتے 1.5 ہفتے میں ہو رہی تھی کہ جن کے اوپر پبلک سرعام کھل ڈل کے جھنجھوڑ کے سوال پوچھ رہی تھی اور ان سے ان کی توجہ ہٹانا مقصود اور ضرور تھا. اور پھر اس کے بعد نئے آرمی چیف کی تعیناتی کو جس طریقے سے پولیٹیسائز کر دیا گیا, جس طریقے سے اس کو گندا کر دیا گیا, اور اس کے اوپر بھی قوم, نہ صرف قوم بلکہ جو سول سوسائٹی کے علاوہ پاکستان کے ایک سروس مین بھی اس کے اوپر, بلکہ حاضر ڈیوٹی سروس مین جو ہیں وہ بھی اس کے اوپر بہت زیادہ ریزرویشن اور تحفظات کا مظاہرہ کر رہے تھے. ان تمام چیزوں کو پس پشت رکھنے کے لیے انہوں نے اپنے فیوژن سیل, اپنے کور سیل, اپنے کرائے کے ٹٹو جو صحافی ہیں, جو ان کے اپنے بکاؤس میڈیا ہاؤسز ہیں, ان کو لانچ کیا اور ایک بین الاقوامی مجرم کو لا کے ایک ایسی ڈسیپشن کریٹ کر دی کہ
हर चीज, वो जो घड़ी है वो घंटा बन के, बल्कि घंटा घर बन के इन्होंने तमाम मामलात के सामने लाके खड़ी कर दी और कौम को और सोशल मीडिया को उस तरफ उलझा के रख दिया। लेकिन अल्लाह भला करे, कुछ लोग ऐसे भी हैं जो एक्सरे की नजर रखते हैं, जो इनकी हर बेगैरती के सी थ्रू करते हैं और गुजर जाते हैं। इनका पोस्टमार्टम, इनकी सर्जरी, इनके ऑपरेशन चाहे वो छोटी हो या बड़ी, करके रख देते हैं और पाकिस्तान की अवाम को सब कुछ शीशे की तरह चमका के यहां दिखा देते हैं कि ये देखें, ये है जो आपके साथ हो रहा है। और यही कुछ इस वक्त घड़ी की आड़ में भी किया जा रहा है। वरना ये न्यूट्रल से लेके आम शहरी तक, दरमियान में जितने भी तबकात हैं, सबको पता है कि घड़ी वाला मामला ये एक वो फुसफुसा गेंद है जिसको यूं मारो वहीं बैठ जाएगा। पाकिस्तानियों, आपको विजिलेंट रहना होगा, आपको जागते रहना होगा और आपको इस 5th जनरेशन वार को लड़ना होगा। हमारा काम था हकायक, मुझ जैसे कई लोग हैं, मैं अप्रिशिएट करता हूं वकार मलिक को, मैं अप्रिशिएट करता हूं सैफी काज़मी को, और ऐसे बेशुमार दोस्त हैं, अब मेजर आदिल राजा हैं, हैदर मेहदी साहब हैं, ऐसे बेशुमार लोग हैं जो आपके सामने हकायक लाते हैं। और ये इनमें से कुछ तो मेन स्ट्रीम मीडिया के सहाफ़ी भी नहीं है, ये मुझ जैसे सोशल मीडिया एक्टिविस्ट है। तो मेरी तरफ से इन सबको सलाम और खराज तहसीन, और आप सबको चाहिए कि ऐसे लोगों को ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब करें, क्योंकि यही वो एक सोर्स है, यही वो लोग हैं जो आप तक हक लेके आ रहे हैं, और इनके साथ खड़ा होना हम सबका इखलाकी फरीजा और ड्यूटी है। अब तक के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम, पाकिस्तान जिंदाबाद।